अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ खालिद जतोई सरकेजे। चलिए आइए आज हम आपको अपनी स्टोरी बताते हैं। हम बाइकर्स हैं और हमारा लाइफ स्टाइल कैसा होता है, हम किस तरह से बाइक राइड करते हैं और किन जगहों पर जाना पसंद करते हैं और हमें किन किन मुश्किलात और परेशानियों को फेस करना पड़ता है। आज की इस 15 मिनट की वीडियो में सिर्फ बाइकर्स की दुनिया। सवारी 125 बजाया जीअं घोड़ो रोका सड़क पुछा सखर गजाब छोरो संग साण पुजे जीअं शींहं ते चोटोलो वास्ता पंजा वसी कराची काडी मोरो हेलो नहीं ये भी उठाओ एक सेकंड उसको उठाओ तो बाइक हिकिड़ी पंक्चर थी पई ऐं ॾिसो के कीअं पिया दोस्त पंक्चर लॻाइनि। ट्यूबलेस टायर। दोस्तों पूरे पाकिस्तान के अंदर बाइकर्स और राइडर्स की परेशानियां और दुख सेम ही हैं। पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर के अंदर कोई न कोई बाइकर या राइडर मौजूद है। गिलगित स्कर्दू और हुंजा से लेकर सवात, कश्मीर और पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान या KPK का कोई सा भी हिस्सा हो, आपको नौजवान राइडर्स या बाइकर ज़रूर मिलेगा। पाकिस्तान में बाइक्स जितनी महंगी हैं, उनके स्पेयर पार्ट्स भी उतने ही महंगे हैं। बहुत सारे बाइकर्स के पास बड़ी बड़ी बाइक होती हैं 400 सीसी, 600 सीसी और 800 सीसी, लेकिन कुछ बाइकर्स ऐसे होते हैं जिनको राइडिंग का शौक CD70 या किसी और छोटी मोटी बाइक पर भी ले आता है। दोस्तों पाकिस्तान के अंदर बाइकर्स ख़ास तौर पर ग्रुप्स में राइड करते हैं। उन्होंने या तो अपने इलाके शहर के हिसाब से राइडिंग ग्रुप बनाया हुआ होता है या कोई जर्नल भी होता है जिसमें किसी भी इलाके या किसी भी शहर का राइडर शामिल हो सकता है। या फिर कुछ राइडर इस हद तक बहादुर होते हैं कि वो सोलो राइड करते हैं, या फिर 2 या 3 का ग्रुप होता है, या फिर किसी ग्रुप पे 200 से भी ज़्यादा बाइकर्स शामिल होते हैं। पाकिस्तान के अंदर आप कहीं पर भी बाइक राइडिंग करें, आपको हर तरह के इंसान, बच्चे, जवान, बुजुर्ग, औरतें या फिर स्टूडेंट्स बड़ी ही खुश मजाजी से देखते हैं, आपको दुआएं देते हैं और राइडर्स को देखकर हर चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट आ जाती है।
अब तो आदत सी है मुझको ऐसे जीने में, जिंदगी से कोई भी शिकवा ही नहीं है। अब तो जिंदा हूँ मैं इस नीले आसमां में। सिद्धि छोरो वाई मुझी वारी स्वाट परे थोड़ो, पाए सिद्धि टोपी मुछुंद तेल फोड़ो, तलवार घेरन वारी पाया बोस की जो जोड़ो, न वठा के का कर्ज न रखा के जो थोड़ो, खावा मखण मानी पिया माल पोरो, सवारी 125 बजाया जीअं घोड़ो, ठोका सड़न पूछा सखर गजा मशोरो, संग साण पुजे जीअं शींहं जो टोलो, वास्ता पंजा वसी कराची काडी मोरो, दिल रखा साफ पर थोड़ो वाट काड़ो, तो कोई का वठी दादू लगड़ का वठी लाटू, ट्रैक्टर मुंहिंजो गाड़ो कुकड़ मुंहिंजो कारो, कुत्तो मुंहिंजो भूरो, सच्चो या सच्चो न समझो मूंखे कूड़ो, परे गाया मदरो सिंधी छोरो आई एम प्राउड सिंधी छोरो। कह मुर्की आनी अखर ठो, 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 जन हल्का लोडा लारी अजा सुजुकी 150 जा। खर्चों और अखराजात को बचाने के लिए मोस्टली पाकिस्तान के राइडर्स ग्रुप्स में राइड करते हैं। जी हाँ, उससे ये होता है कि आपका खाना पीना और इसके अलावा गाना बजाना तमाम चीज़ें शेयरिंग में चली जाती हैं, या फिर किसी दोस्त मेहरबान जो है आपके लिए तमाम तर जितनी भी फैसिलिटीज़ होती हैं उनको प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों, बाइकर्स की दुनिया में जहाँ पर जूनियर बाइकर्स मौजूद होते हैं तो वहाँ पर सीनियर बाइकर्स भी मौजूद होते हैं, और तमाम छोटे और जूनियर बाइकर्स सीनियर दोस्तों की स्टोरी सुनकर और उनकी कहानियाँ और उनके एक्सपीरियंसेस से मुतफिद होते हैं। हर किसी के पास अपना कैंप या टेंट मौजूद होता है, अगर किसी के पास नहीं भी होता तो दूसरे दोस्त के साथ शेयरिंग की जाती है। रात देर तक गाना बजाना खाने के बाद जब आप अपने कैंप में सुकून से सो जाते हैं तो फिर सुबह होते ही सनराइज़ का मज़ा लिया जाता है। कुछ बाइकर्स दोस्त जिन्होंने खाना पकाया होता है या अपनी सर्विसेज दिए होते हैं वो तो सो रहे होते हैं, लेकिन कुछ अर्ली मॉर्निंग जाग जाते हैं। सुबह होते ही हर कोई अपने डिफरेंट डेस्टिनेशन पर चला जाता है। इवन यहाँ तक कि आप मीटिंग पॉइंट पर भी सब एक साथ नहीं पहुँचते, चूँकि बाइकर्स डिफरेंट फील्ड्स से वाबस्ता होते हैं। तो किन को छुट्टी शाम को देर से मिलती है, किन को दोपहर को ही छुट्टी मिल जाती है, और कोई रात गए तक फ्री होते हैं। तो मीटिंग पॉइंट पर सब एक साथ ना मिलने की वजह से रात देर तक वो अपने कैंप वाली लोकेशन पर आते जाते हैं, और फिर
ہر کوئی میوزک اور فوڈ کا مزہ لیتا ہے، اس کے بعد سب سو جاتے ہیں۔ صبح ڈفرنٹ بائکرز کے ڈفرنٹ ڈیسٹینیشنز ہوتے ہیں۔ اگر ہم سندھ کی بات کریں تو کچھ گورکھ ہل اسٹیشن کی طرف نکل جاتے ہیں، تو کچھ کھیرتھر نیشنل پارک کی طرف نکل جاتے ہیں، کچھ واپس حیدرآباد اور کراچی روانہ ہو جاتے ہیں، تو کچھ جو ہے وہ باقی اندرون سندھ واپسی کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے بائکرز کی دنیا کی جو برادر ہوڈ ایک قسم کی ایک رائڈ ہوتی ہے، اس کے اندر ڈفرنٹ علاقوں کے ڈفرنٹ بائکرز جب آپس میں ملتے ہیں تو رات دیر تک گپ شپ چلتی رہتی ہے۔ اور اسی طرح کی بائکرز برادرہڈ جو رائڈز ہوتی ہیں وہ پاکستان کے مختلف علاقوں میں ہوتی رہتی ہیں، کہیں بلوچستان تو کبھی گلگت بلتستان، اور کبھی پنجاب تو کبھی سندھ۔ اور اس طرح کی رائڈز میں پاکستان سے کوئی بھی بائکر آسانی سے شامل ہو سکتا ہے۔ بائکرز اکثر و بیشتر ایک دوسرے کی بائکس کو بڑی ڈیٹیل سے دیکھتے اور چیک کرتے ہیں کہ کس دوست نے اپنی بائک اور اپنی سہولت کے لیے، اپنے سامان کے لیے کس طرح کا جگاڑ کیا ہوا ہے، اور اس دیسی جگاڑ سے آپ چاہے آف روڈ رائڈ کریں یا چاہے شہروں میں رائڈ کریں، لیکن تجربے اور ایکسپیرینسز انتہائی ضروری ہوتے ہیں۔ یہاں پر کھیرتھر نیشنل پارک میں ایک بائک جو کہ بدقسمتی سے پنکچر ہو گئی، تو ہمارے پاس تمام ساز و سامان اور اوزار ساتھ ہوتے ہیں، کچھ میکینیکل اور ٹیکنیکل لوگ بھی ہوتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اس بائک کا یہ ٹاپ باکس گر گیا، اور یہ بائک جس کا نام ہم نے ڈیمبو رکھا تھا، تتیا، اس بیچارے کا یہ ہولڈر ٹوٹ گیا آف روڈ کی وجہ سے۔ تو بائکرز کی دنیا کی عجیب پریشانیاں ہوتی ہیں۔ آپ کو آف روڈ اور پہاڑی راستے ایکچولی بتاتے ہیں کہ کون سی چیز کتنی مضبوط ہونی چاہیے اور کیسے باندھنی چاہیے۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ اس بائک کی جو وائرنگز تھی ان کے اندر گڑبڑ ہوئی اور تمام وائرنگز جل گئیں۔ تو میکینیکل اور جو ٹیکنیشین لوگ ہوتے ہیں، الیکٹریشین، انہوں نے یہ تمام پریشانیاں دور کرنی ہوتی ہیں۔ گروپس کے اندر کم از کم اتنا فائدہ تو ضرور ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی چھوٹا موٹا کام ہر دوست جانتا ہے، اور اس جاننے سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو راستوں میں کوئی دقت یا پریشانی نہیں ہوتی۔ پاکستان خوبصورت ہے، اور سندھ کے چاہے کھیرتھر پہاڑی رینجز ہوں یا بلوچستان کا کوہ سلیمان ہو، پاکستان سے بائکرز ایک سے دوسرے علاقے کی طرف ضرور جاتے ہیں، اور جب بھی نارتھ کے بائکرز ساؤتھ کی طرف جاتے ہیں یا ساؤدرن پاکستان کے بائکرز نارتھ کی طرف جاتے ہیں، تو انہیں ہمیشہ ویلکم کیا جاتا ہے۔ اور جتنے بھی علاقائی بائکرز ہوتے ہیں وہ آنے والے اپنے مہمان دوستوں کی نہ صرف خدمت کرتے ہیں بلکہ انہیں سپورٹ بھی کرتے ہیں۔ تمام پاکستان کے اندر ایک جو بائکر ہوڈ ایک سسٹم بنا ہوا ہے کہ ہم ایک دوسرے کو جتنی چاہے سپورٹ کرتے ہیں، اور ایک دوسرے کے ایونٹس میں شامل ہوتے ہیں، ایک دوسرے کی رائڈس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں۔ یہ مثال شاید ہی دنیا میں کہیں اور موجود ہو۔ میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان کے تمام بائکرز آپس میں بھائی چارے اور اتفاق سے رائڈ کریں گے، اور اللہ کرے وہ جہاں پر بھی جائیں حفاظت سے جائیں،
مجھے خالد جتوئی سر کے جے کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.